बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, खबरें आ रही हैं और एक बहुत ही सीनियर सहाफ़ी ने ये खबर दी है कि इंटेलिजेंस के चंद जो डीजीज़ हैं उन्होंने मुलाकात की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब से और इसके साथ साथ दूसरे जज साहिबान से भी। लेकिन जो श्योरिटी है जिस खबर के अंदर वो यही है कि चीफ जस्टिस से उनकी मुलाकात हुई है। अब उस मुलाकात में क्या कुछ हुआ है, सुनने में ये आया है कि 3 घंटे की ये मुलाकात हुई है और बज़ाहिर लोगों का कि ये तासरात है कि ये लोग यकीनन चीफ जस्टिस को अपनी बातें मनवा कर उठे होंगे, इसीलिए इतनी लंबी मीटिंग हुई है। लेकिन अगर यही बात है तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत जल्द बहुत बड़े बड़े मामलात होने वाले हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन इकराम, इलेक्शन कमिश्नर ने ये कहा है, ये ऐलान किया है कि चीफ जस्टिस जो मर्जी कर ले, हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे। और तीसरी जो सबसे अहम बात मैं ये कहता चलूँ कि आज जवेद लतीफ़ ने एक बयान दिया है कौमी असम्बली के अंदर खड़े होकर कि इलेक्शन अगर नवाज शरीफ के बगैर हुए तो पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी खूनी लकीर खींच दी जाएगी, यानी धमकी दी गई है कि पाकिस्तान को दोबारा से टुकड़ों में तकसीम कर दिया जाएगा। नाज़रीन इकराम, ये सारे वाक़यात पे दर पे हो रहे हैं और इस तरह सुप्रीम कोर्ट के ऊपर इस तरह का एक प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट किसी भी तरह से इलेक्शन करवाने के ऊपर ना आए और अपने फैसले को बदल ले। लेकिन यहाँ बात आती है पाकिस्तान के अवाम की। यकीनन अब तक जो हमें नज़र आ रहा है, जो पिछले 75 साल तारीख में भी हमने जो देखा है, हमने यही देखा है कि पाकिस्तान के अंदर जो ऊपर लेवल के ऊपर बैठे हुए लोग हैं, ख़ास तौर पे जो जिनके यूँ कह लें कि जिनके हाथों में पाकिस्तान की तकदीर होती है, उन लोगों ने आज तक पाकिस्तान से वफ़ा नहीं की। आप तारीख उठा के देख लीजिए, आपको समझ आ जाएगी। अगर एक भी बंदा आपको ऐसा मिले जिसने पाकिस्तान से वफ़ा की हो और उसका लेवल उस जगह पे हो जहाँ पे हम कह सकते हैं कि इन लोगों जिन लोगों के हाथों में पाकिस्तान का कंट्रोल है, उनमें से ये भी बंदा है और इस बंदे ने बहुत अच्छे तरीके से पाकिस्तान को आगे लेकर चला और पाकिस्तान के साथ इसने वफा की। लेकिन आपको शायद ऐसा कोई बंदा नहीं मिलेगा, लेकिन अगर कोई मिलेगा भी तो उस बंदे को जिंदा नहीं रहने दिया गया। मैं दोबारा से कह रहा हूं कि तरीके पन्ने उठाकर देखिए, आपको समझ आएगी कि पाकिस्तान के अंदर अगर पाकिस्तान के लिए कोई बोला या पाकिस्तान के लिए किसी ने कुछ करना चाहा तो सबसे पहले कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम आता है, जिनको पाकिस्तान बनने के बाद 1 साल भी जिंदा रहने नहीं दिया गया, उनको मार दिया गया। दूसरे नंबर पे नाज़रीन इकराम जो बड़े नाम हैं उनमें से लियाकत अली खान का नाम है, जिनको गोलियां मार के शहीद कर दिया गया। फिर उसके बाद फातिमा जना है, उनको भी मार दिया गया। उसके बाद आप आगे चले तो हमें पूरी तारीख के अंदर अगर एक बंदा नजर आता है तो वो जुल्फ़कार अली भुट्टो है। हालांकि मैं ज़ाती तौर पर उसको इस काबिल नहीं समझता, लेकिन बहुत से लोग हैं जो ये समझते हैं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो एक दलेर लीडर था। दलेरी की हद तक तो शायद मैं कह सकता हूं कि वो दलेर हो सकता है, लेकिन अगर हम ये कहें कि वो पाकिस्तान के साथ पूरी तरह से वफादार था तो इसमें मुझे थोड़ी सी कबाहत नजर आती है। लेकिन फिर भी मैं अगर पाकिस्तानियों की बात को मान लूं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद जो है वो एक सही बंदा था पाकिस्तान को आगे लेकर चलने वाला, तो आप देख लीजिए कि फिर उसको भी जिंदा रहने नहीं दिया गया। उस बंदे के हाथों उसको मरवाया गया, उन लोगों के हाथों उसको मरवाया गया जिनके साथ 75 सालों में हमें गिले ही रहे हैं, हमें शिकवे ही रहे हैं। लेकिन वो अलग बात है कि बहुत आज से चंद साल पहले तक हम इन लोगों को बहुत अच्छा समझते रहे हैं। उसके बाद आगे चलिए तो हमें समझ आती है कि हमें कोई लीडर नहीं मिला। ज़ियाउल हक जिसने जुल्फ़कार अली भुट्टो को मरवाया या मारा या उसको फांसी पर चढ़ाया, उसने मुल्क को आगे लेकर चला। लेकिन फिर उसके बाद शायद जिस तरह हम कह सकते हैं कि अल्लाह किसी भी वक्त किसी भी इंसान के दिल को
بدل سکتا ہے تو ضیاء الحق کے دل کو بھی شاید اللہ نے بدل دیا. وہ بھی ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن اس کو بھی راستے سے ہٹا دیا گیا. اب راستے سے ہٹایا جانا ان لوگوں کا اتنا آسان نہیں. کوئی باہر سے آ کے ناظرین کرام اتنی ہمت نہیں کر سکتا. پاکستان کی اتنی بڑی فوج کے ہوتے ہوئے، پاکستان کی اتنی بڑی انٹیلیجنس کے ہوتے ہوئے اتنے بڑے کام نہیں ہوتے. یہ سارا کچھ ان سب لوگوں کی شمولیت سے، ان سب لوگوں کی معاونت سے، ان سب لوگوں کی مدد سے ہو سکتا ہے. اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. آپ جہاں مرضی، جس مرضی جگہ پہ آپ اس چیز کا میں سمجھتا ہوں کہ انتلا نکال لیجئے. اس چیز کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی اگر کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر یا کسی بھی ملک کے اندر آپ کوئی ایسا کام نہیں کر سکتے. آپ دیکھ لیجئے کہ ارشد شریف شہید کو شہید کیا گیا کینیا کے اندر، لیکن کینیا کے اندر بہت سے لوگ انوالو تھے اور کوئی عام لوگ انوالو نہیں تھے. پولیس کے بہت بڑے بڑے، اور کوئی اس میں ابہام نہیں ہو سکتا کہ وہاں کے سیاستدان اور وہاں کے فوجی جو ادارہ ہے اس کے لوگ بھی اس کے اندر شامل ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا سچ پوری طرح سے باہر آنا ناممکن ہے. بہرحال میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ کسی بھی ملک کے اندر جب کوئی آپ کارروائی کرتے ہیں، کسی بڑے بندے کو، کسی بڑے لیڈر کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ باہر سے آ کے لوگ اگر یہ کرنا چاہیں تو وہ نہیں کر سکتے ان لوگوں کی مرضی کے بغیر، ان لوگوں کی مدد کے بغیر جو پاکستان کے اندر ہوں، جن کا پاکستان کے اوپر ہولڈ ہوتا ہے. ناظرین کرام، اب معاملہ یہ ہے کہ یہ ساری جو میں نے تمہید باندھی ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ یہ لوگ جو ہیں جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر کے رہتے ہیں. اگر ان لوگوں کو کوئی روک سکتا ہے تو وہ آپ ہیں. اگر ان لوگوں کے ہاتھوں کو کوئی پکڑ سکتا ہے تو وہ آپ ہیں. اگر کوئی ان لوگوں کے گریبانوں تک اپنے ہاتھوں کو پہنچا سکتا ہے تو وہ آپ ہیں. خدا کی قسم صرف ایک دن اس پاکستان کے لیے قربان کر دیجئے. ایک دن کے لیے اس پاکستان کے لیے نکلیے. ایک دن کے لیے اپنی جانوں کو اپنی ہتھیلیوں پہ رکھ کے نکلیے. خدا کی قسم اگر آپ کی آئندہ آنے والی 7 نسلیں بھی آپ کو دعائیں نہ دیں گی تو آپ میرا نام بدل دیجئے گا. لیکن مجھے پتا ہے کہ پاکستانی بہت سست ہے، پاکستانی غلام ہے، اور ان کے اندر غلامی ان کے خون کے اندر رچ بس چکی ہے. یہ نہیں نکلیں گے. اگر نکلنا ہے، اگر آپ نے کچھ کرنا ہے اس پاکستان کے لیے، اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے، تو خدا کی قسم یہ موقع آپ کو مل رہا ہے. اگر اس موقع سے آپ نے فائدہ نہ اٹھایا تو پھر آپ تو ضلالت کی زندگی گزاریں گے ہی، لیکن آپ کی آنے والی نسلیں بھی آپ کی قبروں پہ تھوکیں گی کہ آپ نے اتنے بڑے موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا اور ہمیں حقیقی آزادی نہیں دلائی. ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ناصر، پاکستان زندہ باد.